आदाब दोस्तों, आज के इस खास जायजे में हम तारीख के एक ऐसे ज़बरदस्त दौर में गोता लगाने वाले हैं जिसने बर्रे सगीर की पूरी कहानी ही बदल कर रख दी। दिल्ली सल्तनत की दास्तान। ये सिर्फ तलवारों और जंगों की कहानी नहीं है, बल्कि महलात की साजिशों, शानदार फन तामीर और उन सूफियों की कहानी है जिन्होंने एक बिल्कुल नई तहजीब की बुनियाद रखी। तो चलें, बिना किसी देरी के इस दिलचस्प सफ़र का आगाज़ करते हैं। अब आपके जहन में ये सवाल तो ज़रूर आता होगा कि आखिर हिंदुस्तान पर 320 साल तक मुसलसल मुस्लिम हुक्मरानी का असल असर हुआ क्या? देखें, हम अक्सर तारीख को सिर्फ बादशाहों और फतूहात की नज़र से देखते हैं, है ना? लेकिन आज हम ज़रा इससे आगे की बात करेंगे। हम देखेंगे कि किस तरह इस दौर ने कल्चर, ज़बान, मईशत और तर्ज ज़िंदगी को इस हद तक बदल दिया जिसके असरात आप और मैं आज भी अपने इर्द गिर्द महसूस करते हैं। इस तवील और सनसनीखेज तारीख को आसानी से समझने के लिए हम इसे 5 हिस्सों में बांटेंगे। पहला, इब्तिदाई फतूहात। दूसरा, ममलूक या गुलामों का दौर और रज़िया सुल्तान। तीसरा, सूफिया का किरदार। चौथा, खिलजी और तुगलक सल्तनतें। और आखिर में लोदी दौर और इस अजीम सल्तनत का जवाल। तो आते हैं अपने पहले बाब की तरफ, इब्तिदाई मुस्लिम फतूहात। 11वीं और 12वीं सदी के इन तूफ़ानी हालात ने जिस दिल्ली सल्तनत की बुनियाद रखी, ये टाइमलाइन इसके अगले 300 साल का एक परफेक्ट नक्शा है। 1206 में ममलूक खानदान से कहानी शुरू होती है, फिर आते हैं खुलजी, तुगलक, सैयद और आखिर में 1451 में लोधी खानदान, यानी 5 अलग अलग खानदान जिन्होंने यके बाद दीगरे दिल्ली के तख्त से इस वसी खित्ते को कंट्रोल किया। लेकिन ये सब शुरू कैसे हुआ था? दरअसल इसकी बुनियाद 2 बड़े किरदारों ने रखी। एक, महमूद गजनवी, जिनके 17 हमलों ने शुमाली हिंदुस्तान के दिफाई निज़ाम की कमजोरियों को बेनकाब किया, और दूसरे, शहाबुद्दीन गौरी। 1192 की तरावड़ी की दूसरी जंग में गौरी की फैसलाकुन फतह बिल्कुल एक गेम चेंजर साबित हुई। बस यहीं से शुमाली हिंदुस्तान के दरवाजे मुस्तकिल मुस्लिम हुक्मरानी के लिए खुल गए। अब चलते हैं दूसरे बाब पर, ममलूक यानी गुलामों का दौर और रज़िया सुल्तान। दिल्ली सल्तनत की बाकायदा शुरुआत उन लोगों ने की जो पैदाइशी बादशाह बिल्कुल नहीं थे, बल्कि ये वो लोग थे जो गुलामी से उठकर फौजी जर्नैल बने। कुतुबुद्दीन ऐबक को ही ले लें, गौरी के एक ममलूक यानी गुलाम जो दिल्ली के पहले सुल्तान बन गए, और उनकी मीरास कितनी शानदार थी ये आज भी कुतुब मीनार को देखकर महसूस किया जा सकता है। ये मीनार सिर्फ एक इमारत नहीं थी, बल्कि इस बात का ज़बरदस्त ऐलान था कि भाई अब दिल्ली का तख्त उनका है। कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद उनके दामाद इल्तुतमिश तख्त पर बैठे। इल्तुतमिश ने एक बहुत ही ज़बरदस्त लेकिन ख़तरनाक कदम उठाया। सल्तनत को चलाने के लिए उन्होंने 40 इंतहाई बाअसर गुलाम उमरा का एक एलीट ग्रुप बनाया, जिसे चालीसनी या दी 40 कहा जाता था। शुरू में तो ये बादशाह के बड़े वफादार थे, लेकिन ज़रा सोचें, बाद में यही वो पसे पर्दा ग्रुप बन गया जिसने तख्त के लिए बेतहाशा साजिशें की और असल में किंग मेकर्स बन गए। और इसी साजिशी माहौल में तारीख का एक इंतहाई हैरानकुन बाब खुलता है, रज़िया सुल्तान, दिल्ली सल्तनत की पहली और वाहिद खातून हुक्मरान। इल्तुतमिश बखूबी जानते थे कि उनके बेटों में वो बात नहीं जो रज़िया में है, इसलिए मर्दों के गलबे वाले माशरे और उन 40 उमरा की शदीद मुखालिफत के बावजूद रज़िया ने निकाब उतारा, मर्दाना लिबास पहना और बिना किसी खौफ के खुद मैदान जंग में फौज की कमान संभाली। उनका वो 4 साला दौर उनकी बेमिसाल बहादुरी और जहानत का सबूत है। खैर, जब सल्तनत इन उमरा की आपसी लड़ाइयों से बिखरने लगी तो मैदान में आते हैं गयासुद्दीन बलबन। बलबन खुद इसी दी 40 का हिस्सा रह चुका था, तो तख्त पर बैठते ही उसने बड़ी बेरहमी से इस 40 उमरा के ग्रुप का ही सफाया कर दिया ताकि कोई उसे चैलेंज ना कर सके। उसने इंतहाई सख्त नज़्म व ज़ब्त कायम किया और सबसे अहम काम ये किया कि चंगेज़ खान और मंगोलों के खौफनाक हमलों से बचने के लिए सरहदों पर ज़बरदस्त दिफाई क़िले तामीर करवाए। अब रुख करते हैं अपने तीसरे बाब का, बर्रे सगीर में सूफिया का किरदार, जो शायद इस पूरी दास्तान का सबसे खूबसूरत पहलू है। देखें, अब तक हमने इक़्तिदार, साजिशों और खूनरेज़ जंगों की बात की, लेकिन जिस वक्त सलातीन तलवारों से ज़मीनें फ़तह कर रहे थे, बिल्कुल इसी वक्त सूफ़ी बुज़ुर्ग मोहब्बत से लोगों के दिल फ़तह कर रहे थे। अजमेर शरीफ दरगाह जैसी खानकाहों से सूफिया ने एक इंतहाई सादा और गरीब परवर ज़िंदगी का पैगाम दिया। उन्होंने मजहब और ज़ात पात के फ़र्क को मिटाकर आम लोगों के लिए अपने दरवाजे खुले रखे, और यही वजह है कि अवाम में उनका पैगाम जंगल की आग की तरह फैला। इस दौर में 4 बड़े सूफ़ी सिलसिले नुमाया थे। चिश्तिया, जो वहदतुल वजूद और गरीबों की खिदमत पर फोकस करते थे।
سہروردیہ، جن کا ماننا تھا کہ ریاست کے ساتھ مل کر کام کرنے سے عوام کا زیادہ بھلا ہوگا، نقشبندیہ، جو انسان کے اندرونی اور ذاتی روحانی تجربے پر زور دیتے تھے، اور قادریہ، جنہوں نے اسلامی قوانین کی بنیادی پاسداری کو اپنا مرکز بنایا۔ ان مختلف فلسفوں نے مل کر برصغیر کے روحانی اور ثقافتی تانے بانے کو ایک نئی اور مضبوط شکل دی۔ چوتھا باب، خلجی اور تغلق سلطنتیں۔ چلیں خانقاہوں سے نکل کر واپس دربار شاہی کا رخ کرتے ہیں۔ یہ وہ وقت تھا جب دلی سلطنت کی سرحدوں نے تصور سے بھی زیادہ وسعت اختیار کی۔ ابتدائی مملوک دور میں سلطنت کا دائرہ صرف شمال تک محدود تھا، لیکن پھر ایک ایسا وقت آیا کہ یہ سرحدیں پھٹ کر تقریباً پورے برصغیر کو اپنی لپیٹ میں لے چکی تھیں۔ سلطنت کا یوں اچانک اتنا بڑا ہو جانا کوئی معمولی بات نہیں تھی، اور اس زبردست وسعت کا ایک بہت بڑا کریڈٹ علاؤالدین خلجی کو جاتا ہے۔ علاؤالدین ایک شاندار فوجی دماغ رکھنے والا حکمران تھا۔ اس نے نہ صرف منگولوں کے بار بار چھکے چھڑائے بلکہ ایک اور ماسٹر سٹروک کھیلا۔ اس کی معاشی اصلاحات، اس نے بازاروں میں اشیاء خوردنوش کی قیمتوں پر ایسا سخت کنٹرول رکھا کہ ایک عام مزدور اور ادنا سپاہی بھی بآسانی اپنا پیٹ بھر سکتا تھا۔ عام لوگوں کے لیے یہ واقعی ایک بہت بڑا ریلیف تھا۔ خلجیوں کے بعد تخت پر تغلقوں کا قبضہ ہوا۔ غیاث الدین تغلق کے دور میں بننے والی شاندار عمارتیں اور مقبرے اس بات کا ثبوت ہیں کہ سلطنت میں بے تحاشا دولت آ چکی تھی۔ لیکن اس دولت کے ساتھ ساتھ سلطنت میں ایک عجیب سی بے چینی، عدم استحکام اور عجیب و غریب فیصلوں کا دور بھی شروع ہونے والا تھا۔ تغلق دور کے دو بادشاہوں کا موازنہ بڑا ہی دلچسپ ہے۔ ایک طرف تھا محمد بن تغلق، جسے ابن بطوطہ نے بڑا انوکھا حکمران لکھا ہے۔ اس کے ارادے تو شاید اچھے تھے، لیکن دارالحکومت کو زبردستی دہلی سے دولت آباد بھیجانا جانا اور تانبے کے سکے چلانے کا تجربہ عوام کے لیے بالکل تباہ کن ثابت ہوا۔ دوسری طرف فیروز شاہ تغلق کا دور آیا، جسے ایک طرح کا سنہرا دور کہا جاتا ہے۔ اس نے عوام کے لیے ہاسپٹل بنوائے، اسکول کھلوائے اور ایک بہترین فلاحی نظام کھڑا کیا۔ کتنا بڑا تضاد ہے نا؟ اور اب ہم پہنچ چکے ہیں اپنے آخری باب پر، لودھی دور اور دلی سلطنت کا زوال۔ کہتے ہیں نا کہ ہر عروج کو زوال ہوتا ہے، اور یہاں یہ زوال ایک ڈومینو ایفیکٹ کی طرح شروع ہوا۔ 1398 میں امیر تیمور نے وہ خوفناک حملہ کیا جس نے دلی کو راکھ کے ڈھیر میں بدل دیا۔ اس بڑی تباہی کے بعد آنے والا سعید خاندان تو بس نام کا ہی حکمران رہا۔ پھر آئے لودھی، خاص طور پہ بہلول اور سکندر لودھی، جنہوں نے اپنی سفارت اور جنگی مہارت سے سلطنت کی ڈوبتی کشتی کو بچانے کی جی توڑ کوشش کی، لیکن تب تک پانی سر سے گزر چکا تھا۔ اور پھر تاریخ کے کیلنڈر پر وہ سال ابھرا جس نے برصغیر کا دھارا ہمیشہ کے لیے موڑ دیا، 1526۔ یہ صرف ایک عدد نہیں ہے دوستو، یہ وہ ٹرننگ پوائنٹ ہے جہاں ایک پوری صدیوں پرانی کہانی ختم ہو رہی تھی اور ایک بالکل نئی داستان جنم لے رہی تھی۔ 1526 میں پانی پت کے میدان میں ابراہیم لودھی کا سامنا ہوا ایک نئے اور جدید فاتح سے، بابر کی بارود اگلتی توپوں اور زبردست جنگی حکمت عملی کے سامنے لودھی فوج ٹک نہ سکی، اور اسی شکست کے ساتھ 320 سالہ دلی سلطنت کا سورج ہمیشہ کے لیے غروب ہو گیا۔ لیکن یہاں ایک سوال آپ کے لیے چھوڑ کر جا رہا ہوں، کیا واقعی یہ ایک اختتام تھا، یا پھر دلی سلطنت کی انہی بکھری ہوئی راکھوں پر مغلیہ سلطنت کی وہ شاندار عمارت کھڑی ہونے والی تھی جو پوری دنیا کو حیران کرنے والی تھی؟ تاریخ کے اس زبردست جائزے میں میرے ساتھ شامل ہونے کا بہت شکریہ۔